औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। डियर व्यूअर्स, फ्रेंड्स, क्लाइंट्स, सबको पता है कि कल जो है ना वफाकी हुकूमत ने अपना बजट 2021-22 प्रेजेंट किया है असम्बली में। तो इसके ऊपर मैं छोटी सी एक वीडियो बनाऊंगा ताकि सबको उसके जो बेसिक उसमें इंसेंटिव्स या जो बेसिक चीज़ें हुई हुई हैं उनका सबको पता चले। तो स्टार्ट में मैं ये बताना चाहूँगा कि जो इसमें एक्सपर्ट्स लोग हैं उनके इसके बारे में क्या व्यू है। जिस तरह शबर जैदी साहब हैं जो एक्स चेयरमैन FBR भी रहे हैं और काफ़ी लर्नड और नॉलेजेबल आदमी हैं, तो उनका ख्याल ये है कि जी 30 ईयर्स जो पिछले गुजरे हैं उसमें फ़र्स्ट टाइम इतना अच्छा कोई बजट जो है ना पेश किया है, और वो भी इतने टफ हालात के अंदर। इसके बाद एक मुज़म्मिल असलम साहब हैं जो इकानोमिस्ट हैं, उन्होंने तो इसको बड़ा ही खूबसूरत लफ्ज़ों में वो तारीफ़ की है कि जिस तरह यानी मार्केट्स में लूट सेल वगैरह लगती है, तो ये बजट ऐसे है जैसे पूरे पाकिस्तानी कौम के लिए लूट सेल लगा दिया है वफाकी हुकूमत ने। तो अब इसमें जो चंद मेन यानी चीज़ें हैं, चंद मेन चेंजेस हैं, उसके ऊपर बात करते हैं। जिस तरह सैलरी क्लास है उसके ऊपर कोई चेंज नहीं है टैक्स में, वो जिस तरह था उसी तरह उनके ऊपर बर्डन अप नहीं किया गया। इसके अलावा जो SME सेक्टर है उसको इंसेंटिवाइज किया गया है। कॉटेज इंडस्ट्री का जो पहले यानी जो 3 मिलियन तक जिसकी वो टर्नओवर होता था तो वो कॉटेज इंडस्ट्री में आता था, लेकिन अब वो बहुत ही कम था उसका जो टर्नओवर, तो उसको 10 मिलियन कर दिया है। और इसी तरह म्यूनसिपल एरिया में जो लोग रहते हैं उनके लिए हर फैमिली के लिए 5 लाख रुपए तक बिज़नेस लोन इंटरेस्ट फ्री दे रहे हैं। इसी तरह अगर हमारा रूरल एरिया में जाए तो हमारे जो काश्तकार हैं वो हर क्रॉप्स के लिए 1.5 लाख रुपए तक इंसेंटिवाइज जो है लोन इंटरेस्ट फ्री उनको मिलेगा। इसी तरह अगर वो कोई ट्रैक्टर लेना चाहते हैं तो उसमें भी 2 लाख रुपए तक इंटरेस्ट फ्री लोन जो है वो गवर्नमेंट उनको देगी। इसके अलावा जो टेलीकॉम सेक्टर है उसके में जो FAD थी उसको 1% से रिड्यूस किया गया है, और साथ ही साथ उसमें जो विदहोल्डिंग टैक्स 12.5% था उसको भी प्रपोज किया हुआ है 2.5% से कम करने के वो 10% पे आ जाए। इसके बाद जो बैंकिंग ट्रांजैक्शन थी, कैश विड्रॉल या क्रॉस चेक वगैरह या पे ऑर्डर, वो फाइलर के लिए तो ऑलरेडी उस पर कोई टैक्स नहीं था विदहोल्डिंग, लेकिन अब उन्होंने तमाम के लिए इसको जो है ना विदहोल्डिंग टैक्स ज़ीरो कर दिया है, प्रपोज हुआ है। ओवरऑल इसका जो बजट का साइज़ है, जो रेवेन्यू टारगेट है, उसको भी तकरीबन 1000 अरब से बढ़ाया गया है। तो अब इसके ऊपर काफ़ी इश्यूज़ या लोग बातें कर रहे हैं कि जी इसको कैसे हासिल किया जाएगा। तो उसको हासिल करने के लिए 2-3 बातें हैं। एक तो ये है कि इंपोर्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंसेंटिवाइज की है, जिससे इंपोर्ट का साइज़ बढ़ेगा तो तकरीबन 600 से 700 अरब रुपए जो है ना वो अगले यानी इंपोर्ट से डिफरेंट टैक्सेस और ड्यूटीज़ की शक्ल में कलेक्ट होगा। उसके अलावा जो SME और कॉटेज इंडस्ट्री को प्रमोट किया जा रहा है, ग्रोथ उनको दी जा रही है, तो कुछ पोर्शन वहाँ से आएगा। और तीसरा जो मेजर यानी एक्सपेक्टेड है वो ये है कि जो हमारी इस वक्त लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है उसकी जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छे से उसकी एक्सपेक्टेशन है। तो इंशाल्लाह वो बाकी जो रिमेनिंग पार्ट है वो ग्रोथ ऑफ बिज़नेस जो है उससे पूरा हो जाएगा। तो उसमें यानी वो 1000 अरब जो है उसका कोई इतना इशू नहीं है कि वो वसूल नहीं हो सकता, सिर्फ बिल की ज़रूरत है। और उसके अलावा यानी पिछले जब शबर साहब थे तो उन्होंने ये चीज़ प्रपोज की थी कि ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम जो है ना वो कम से कम 6 इंडस्ट्रीज़ के ऊपर किया जाए। तो अब शौकत तरीन साहब ने इसको किया है कि हम इनिशियली इसको 4 इंडस्ट्रीज से शुरू करेंगे, उससे काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा कि उसमें जो रेवेन्यू लॉसेज हैं वो कवर हो जाएंगे। और उसके साथ साथ FBR में जो इतने ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट है उनकी प्रॉपर जो रिसोर्स यूटिलाइजेशन है वो अच्छे से होगी कि वो लोग जाके हरासमेंट की बजाय वो लोगों को जाके ट्रेन करें, उनको मोटिवेट करें और फील्ड में जाएंगे, तो उससे भी रेवेन्यू का जो साइज़ है वो बढ़ेगा। और इसके साथ साथ जो कस्टम ड्यूटीज़ हैं, रेगुलेटरी ड्यूटीज़ हैं, उस एडिशनल कस्टम ड्यूटी है वो भी तकरीबन हर सेक्टर के लिए उसमें रिडक्शन प्रपोज की गई हुई है। स्टील है, रिफाइनरीज है, फार्मा है, टेक्सटाइल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, तकरीबन हर सेक्टर के लिए उसमें भी इंसेंटिवाइज किया जा रहा है।
اس کے علاوہ ریئل اسٹیٹ کی جو انکم ہے اس کو نارمل ٹیکس رجیم میں لے کے جانا پروپوز کیا گیا ہوا ہے، اور اس کے اوپر گین ٹیکس جو ہے اس میں بھی کمی کا وہ پروپوز ہوا ہے۔ اور اسی طرح جو ڈیولپمنٹ فنڈ ہے اس کو بھی تقریباً 40% سے جو 600 ارب روپے تھا اس کو 900 ارب تک لے گئے۔ اس سے بھی معیشت کے اوپر بہت زیادہ اچھے اثرات پڑیں گے کہ جب گورنمنٹ ڈیولپمنٹ کرتی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ سارے جو اوور آل کنٹری میں جو ہے نا ڈیولپمنٹ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی شروع ہو جاتی ہے۔ اور اس میں تقریباً جو بجٹ میں 3000 ارب جو ہے لون ریپیمنٹس کے لیے رکھا گیا ہوا ہے، جو انٹرنل اور ایکسٹرنل لونز ہیں اس کو پے کیا جائے گا۔ اسی طرح جو 850 cc تک گاڑی ہے اس کے اوپر ویلیو ایڈڈ ٹیکس 0 کر دیا ہوا ہے، اور باقی بھی اس کے اوپر انسینٹیوائز کی وجہ سے تقریباً گاڑیوں کی قیمت منیمم 1.5 سے 2.5 لاکھ روپے تک کم ہونی چاہیے، اور اس میں یہ کہ عام جو آدمی ہے اس کی بھی ایکسیس میں آ جائے گا، اس سے فرق پڑے گا۔ جب پرائس کم ہوگی تو جو ایک سفید پوش ہمارا طبقہ ہے، مڈل انکم والے جو لوگ ہیں اسٹیم والے، وہ بھی اس سے بینیفٹ اٹھا لیں گے۔ تو اوور آل اگر اس بجٹ کو دیکھا جائے تو یہ کافی بہتر بجٹ ہے جس میں تقریباً ہر سیکٹر کو کور کیا گیا ہوا ہے۔ اب اس میں آتا ہے کہ عام آدمی کے لیے اس میں کیا ہے۔ وہ انفارچونیٹلی جو ہمارے لوکل ایڈمنسٹریشن ہے، سٹی ایڈمنسٹریشن ہے، جس میں ڈی سی آفس ہے، جس میں مجسٹریٹس ہیں، وہ اپنا کام نہیں کر رہے ہیں۔ اس میں گورنمنٹ کا بھی فیلور ہے، لیک ہے کہ وہ ان کو پراپرلی یوٹیلائز نہیں کر رہے ہیں۔ جب تک مجسٹریٹ اور ڈی سی اپنا رول نہیں پلے کرے گا، گورنمنٹ جو اسٹریٹ پرائسز ہے یا ایک عام آدمی کے لیے جو پرائس کا میکینزم ہے اس کو کنٹرول نہیں کر سکتا۔ جتنا بھی انسینٹیوائز کریں گے وہ نیچے تک نہیں پہنچے گا۔ تو سب سے اس میں جو ہارش اسٹیپ اٹھانے چاہیے کہ جتنے بھی ہمارے لوکل ایڈمنسٹریشن ہے اس کو فلی یوٹیلائز کیا جائے۔ اگر اس میں کوئی بندہ اپنی ڈیوٹی اچھے سے نہیں کرتا تو اس کو ٹرانسفر کے بجائے ٹرمینیٹ کیا جائے۔ جب تک لوگوں کو یہ ٹرمینیشن نہیں ہوگی نا، صرف ٹرانسفر سے کچھ نہیں ہوگا۔ اگر وہ ایک ڈسٹرکٹ میں ہے وہ دوسرے میں چلا جائے گا، وہاں پہ بھی وہی چیز ہوگی تو کوئی چینج نہیں آئے گی۔ تو سب سے زیادہ فوکس کرنا چاہیے گورنمنٹ کو کہ جب آپ بالکل عام آدمی تک اگر پہنچنا ہے، اور اس سارے جو پرپز بھی یہی ہے گورنمنٹ آف پاکستان کا، عمران خان کی حکومت کا، کہ ہم نے عام آدمی کی زندگی میں سہولت لے کے آنی ہے، تو اس کے لیے سب سے جو ہارڈ سٹیپ اٹھانے چاہیے وہ یہی ہے کہ آپ مجسٹریٹس اور آپ کی جو ڈی سی ہیں وہ اسٹریٹس پہ رہیں، نہ کہ وہ آفیسز میں بیٹھے رہیں اور وہ کوئی کام نہ کریں۔ جب تک وہ کام نہیں کریں گے آپ پرائس سسٹم جو ہے جو لوگوں تک اس کے انسینٹیو ہے وہ نہیں پہنچے گا۔ اس کے ساتھ ایک چیز اور سب سے اچھی کی ہے، اسٹاک ایکسچینج میں جو ہے کافی ٹیکس کا ریڈکشن دی گئی ہے، اور دوسرا ڈیمز جو ہے اس کے لیے بہت زیادہ فنڈز جو ہے نا ایلوکیٹ ہوئے ہیں، انوائرمنٹ پروٹیکشن کے لیے کام ہو رہا ہے، اور جو غریب طبقہ ہے ان کو جس طرح پہلے 12 ہزار روپے دیے تھے اس کے لیے فنڈز کی ایلوکیشن ہوئی ہے۔ اور اس سے سب سے بڑھ کے جو بات ہے، تقریباً 2001 میں جب مشرف صاحب کا میرے حکومت میں یونیورسل سیلف اسیسمنٹ آئی تھی، اور وہ کافی بینیفیشیل چیز تھی۔ اس سے کیا ہوگا کہ لوگوں کا جو اعتماد ہے گورنمنٹ پہ اور ایف بی آر پہ وہ بڑھے گا، اور جو ہراسمنٹ ہے یا مس یوز آف پاورز ہے وہ ختم ہو جائیں گی۔ تو اس کو دوبارہ انٹروڈیوس کیا گیا ان اٹس ٹرو اسپرٹ کہ یونیورسل سیلف اسیسمنٹ اسکیم ہوگی، ہر بندہ اپنی جو جینون انکم ہے اس کو وہ کرے گا ٹیکسیبل انکم، اور جو بھی وہ ریٹرن فائل کرے گا وہی اس کی اسیسمنٹ آرڈر ہوگا۔ اور اگر کہیں آڈٹ جو ہے کنکریٹ ایویڈنس ہوں گے تو تھرڈ پارٹی آڈٹ ہوگا۔ ایف بی آر کا وہ جو ایک امیج بن گیا ہوا ہے ہراسمنٹ کا، تو وہ اس سے ختم ہو جائے گا۔